पाकिस्तान की स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस में 6 खरब रुपए का नुकसान। पंजाब में तकरीबन 1 करोड़ बच्चा स्कूल से बाहर। करप्शन की चट्टानें अबूर करते हुए और इंसानी हकूक को रद्द करते हुए लेट अली शो यू के इस एपिसोड में आप सबको खुशामदीद। मैं नहीं कर रहा, जो कर रहे हैं वो आपके सामने हैं, उन सब का हमें पता है। मगर हर रोज जो दास्तानें आ रही हैं करप्शन की और नुकसान की स्टेट इंस्टीट्यूशंस को, उसकी मिसाल हमने कई दहाइयों से नहीं देखी होगी शायद पाकिस्तान के अंदर। और अब तो ये इतनी वाज़े हो गई है ये चीज कि ये लोग क्यों लेके आए गए, ये क्यों हो रहा है, ऐसा यानी ऐसी क्या चीज हुई है ये इस मुल्क के अंदर कि ऐसी मुसीबतों से, ऐसी रंजिशों से हमें डील करना पड़ रहा है। तो पाकिस्तान के अंदर स्टेट ओन्ड एंटरप्राइजेस ने तकरीबन 5.9 खरब रुपए का नुकसान सहा है। पहले हाफ फाइनेंशियल ईयर 2025 के तकरीबन 500 अरब के करीब ये नुकसान हुआ। पेंशन लाइबिलिटीज 15 एसओईस की 1.7 खरब रुपए तक पहुंच गई। तो ये अब सफेद हाथी जो हैं, जो पाले हुए थे बेसिकली, और जो खत्म होने का नाम नहीं ले रहे, इनके अंदर कौन कौन इन्वॉल्व था जिन्होंने लॉसेस सफर की? नेशनल हाईवेज अथॉरिटी, लार्जेस्ट लॉस 153 अरब रुपए का उसने ये किया है। ये द न्यूज की खबर आई हुई है। और टोटल अक्यूमुलेटेड जो हुआ है नेशनल हाईवे अथॉरिटी के अंदर लॉसेस, टोल और इन सब अनसस्टेनेबल टोल रेवेन्यू मॉडल के तहत, वो तकरीबन 2000 अरब की लॉसेस टोटल बेसिकली नेशनल हाईवे अथॉरिटी ने सफर की हैं। अब आप जानते हैं टोल प्लाजास के थ्रू जो आप जाते हैं तो आपको कैश पेमेंट होती है, वो आपको पर्ची काट के दे देते हैं। अब वो पैसा कहाँ जाता है, किधर जाता है, हमें नहीं पता। मगर एक चीज अब सामने आ गई है बैलेंस शीट के ऊपर के लॉसेस इनकर हुए हैं। इसी तरीके से कोयटा इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी, केस्को और सखर इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनी, सेप्को, ये वो डिस्कोज हैं बेसिकली इलेक्ट्रिक, जो सर्कुलर डेट को खाए जा रहे हैं। इन्होंने तकरीबन मिला के कुल 90 अरब रुपए का लॉस सफर किया है सखर और कोयटा इलेक्ट्रिक सप्लाई कंपनीज ने। और ये चीज अब आगे चली जाती है बेसिकली। आईएमएफ कंडीशंस के तहत इस रिपोर्ट को रिलीज किया गया, इन लॉसेस रिपोर्ट्स को बाय द वे। और ये तो इकोनॉमी संभालने के लिए आए थे, हमारे चीजें बेहतर करने के लिए आए थे। तो अगर ये लॉस मेकिंग एंटरप्राइजेस हैं, स्टेट ओन एंटरप्राइजेस हैं, तो इनको आप चला क्यों रहे? अभी तक इनको बेच क्यों नहीं दिया? खैर, खरीदेगा कौन इन्वेस्ट करेगा एक लाइबिलिटी के ऊपर, एक लाइबिलिटी प्रोन मुल्क के ऊपर? और ऑब्वियसली ये सब चीजें तो अब चलती रहती है ना। इसके अंदर पाकिस्तान स्टील मिल्स भी है। उसने कोई 15.6 अरब रुपए का नुकसान दिखाया है, और कुल मिला के 255 अरब पाकिस्तान स्टील मिल्स का नुकसान हो गया है। इसी तरीके से पाकिस्तान टेलीकम्युनिकेशन पीटीसीएल ने भी तकरीबन 7.2 अरब का नुकसान दिखाया है, और इसका कुल मिला के अब हो गया नुकसान तकरीबन 44 अरब के करीब। पाकिस्तान पोस्ट ने 6 अरब का लॉस दिखाया है, इसका टोटल मिला के अब लॉस हो गया है तकरीबन 90 अरब रुपए के करीब। यूटिलिटी स्टोर्स कॉर्पोरेशन, एक और हाथी, ये तो सही चल रहा था, इसके अंदर भी लॉसेस दिखाए हैं। तो इतने खरबों अरबों के लॉसेस इन लोगों ने दिखा दिए हैं, तो फिर पीछे बचा क्या है? पीछे बचा है तकरीबन 10 मिलियन या 1 करोड़ बच्चा जो इस वक्त स्कूल से बाहर है। और बिकॉज ये निज़ाम अब खड़ा नहीं हो पा रहा, तो अब ये बातें हमारे सामने आ गई हैं। 10 मिलियन किड्स इन पंजाब आउट ऑफ स्कूल, तकरीबन 1/3 ड्रॉप आउट ऑफ प्राइमरी एजुकेशन। ये यूनिसेफ की रिपोर्ट आई है कि कुल मिला के पाकिस्तान के अंदर तकरीबन 2.6 करोड़ बच्चे हैं, यानी 26 मिलियन बच्चे हैं जो इस वक्त पाकिस्तान के अंदर स्कूलों से बाहर हैं। सबसे लार्जेस्ट आउट ऑफ स्कूल पॉपुलेशन जो है दुनिया के अंदर शायद पाकिस्तान की है।
اور ریشو وائز جو کہہ رہے ہیں کہ پاکستان had one of the world's highest ratios of out of school children. جیسے نمبرز تو انڈیا کے اندر بھی ہو سکتے ہیں نا زیادہ 26 ملین آبادی کے تحت, مگر جب آپ پر کیپٹا اور ریشو کے تحت دیکھتے ہیں کہ آبادی کا کل ملا کے حصہ, تو اس کے اندر آپ کو پھر پتہ لگتا ہے کہ کیا حقیقت کیا ہے اور سچویشن کیا ہے. ایک طرف آپ کی اسٹیٹ اون انٹرپرائزز, ریاست بالکل ہی اکنامکلی ناکام ہو چکی ہے, دوسری طرف ایجوکیشن وائز تعلیم پرووائڈ کرنے کے اندر بھی آپ کی ریاست ناکام ہو چکی ہے. اور یہ ناکامی صرف یہ اس سال آج کل میں نہیں ہوئی, یہ دہائیوں سے ڈیولپ بڑھتی چلی آ رہی ہے. 67% بچے پنجاب کے بیسکلی پنجاب کے اندر پرائمری اسکول ایجوکیشن کمپلیٹ نہیں کرتے. کین یو بلیو اٹ؟ 66%, یعنی ہر 10 میں سے 6 یا 7 بچے پرائمری اسکول سے باہر چلے جاتے ہیں. تو بیسکلی پرائمری اسکول کیا ہے آپ سمجھ لیں نا کہ 5ویں جماعت ہو گئی, 4تھی جماعت ہو گئی. پرائمری اسکول 4تھی جماعت تک ہی میرے خیال سے پرائمری اسکول رہے گا. اور اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا یہ مطلب ہوا کہ ہر 3 بچوں میں سے ایک بچہ بیسکلی 5ویں جماعت تک ہی پڑھ سکتا ہے. ایک اور الارمنگ فائنڈنگ اس کے اندر یہ کہ 12% بچے جو ہیں عمر ان کی 7 سے 14 کے درمیان, ان کے پاس بیسک میتھمیٹیکل سکلز نہیں ہیں. اور دنیا کے اندر جو ایوریج ہے وہ ہے 22%. تو جب آپ سٹیم کی بات کرتے ہیں نا, سٹیم کے اندر سائنس, ٹیکنالوجی, اکنامکس, میتھ یا واٹ ایور سٹیم جو سبجیکٹس ہوتے ہیں, تو اس کے اندر آپ کس طریقے سے کمپیٹ کر سکیں گے؟ دنیا کی ایوریج ہے 22% جو میتھ سکلز کو بیسکلی سمجھتے ہیں یا اینالائز کر سکتے ہیں یا کمپیوٹ کر سکتے ہیں, اور ہماری ایوریج ہے 12%. تو 12 اور 22 کے درمیان ہی کہیں پاکستان آ کے اب لٹک گیا ہے اور پھنس گیا ہے اس سلسلے میں. خبریں تو اور بہت ہیں. ایک فرینڈلی احتجاج, پروٹیسٹ نہیں, وہ ایک سولیڈیرٹی مارچ بیسکلی ہونے جا رہی ہے. لاہور کی طرف انہوں نے کی ہے, علی امین گندا پور اور دیگر اور کمپرومائز لیڈرز. وہ کہہ رہے ہیں کہ پروٹیسٹ احتجاج نہیں ہے, کیونکہ پنجاب اسمبلی سے جو 26 MPs نکالے ہیں پاکستان تحریک انصاف کے, ان سے اظہار یکجہت یعنی ان کی ہمدردی کے لیے, سپورٹ کے لیے وہاں پہ وزٹ کیا جا رہا ہے پی ٹی آئی کی اس ڈیلیگیشن نے لاہور کی طرف. کیا ٹوپی ڈرامے چل رہے ہیں آپ سب سمجھتے ہیں. یہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے اندر ہی میٹنگ ہوئی, وہاں پہ بھی آیا آفریدی بیٹھے ہوئے تھے, اور انہوں نے بھی ججز کے اوپر بات کی, میڈلنگ کے اوپر بات کی. مگر the elephant in the room, اکنامکلی, سوشلی, پولیٹیکلی, جوڈیشلی, ایلیفنٹ, سب سے بڑا ہاتھی اس کمرے کے اندر یہ وہ ہے کہ جب تک آپ اس ہاتھی کو نہیں نکالیں گے یا ذبح نہیں کریں گے, آپ کا ملک آگے نہیں بڑھ سکتا. اور وہ ہے کون ہے وہ ہاتھی آپ کے خیال سے؟ بتائیں مجھے کامنٹ سیکشن کے اندر. ڈو لائک, سبسکرائب اینڈ شیئر دس کانٹینٹ. اپنا خیال رکھیے گا. اگلی بار تک اللہ حافظ.